बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जाहिद अजीम एडाट न्यूज के साथ। नाजरीन, पाकिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस उमर अता बंदयाल ने जाते जाते नैब कवानीन के हवाले से बहुत अहम फैसले किए हैं। इन फैसलों के मुल्क की सतह पर क्या असरात मुरतब होंगे, आइए कानूनी माहिरीन से जानते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अरशद जहांगीर जोधा, साबिक सदर लाहौर बार एसोसिएशन आपसे मुखातिब। जहाँ तक बात है, चीफ साहब ने जो फैसला किया है, आउटगोइंग चीफ ने नैब कवानीन के मुताबिक, ये एक अदालती फैसला है। उन्होंने इसको जांचा है, परखा है, देखा है कि ये अमेंडमेंट्स जो हैं वो कानून के मुताबिक हैं या नहीं है, क्या पार्लियामेंट ये कर सकती थी। फिर वो इस नतीजे पे पहुंचे हैं जो बेंच के, नहीं ये जो है ये इलीगल था और वो ये कर नहीं सकती। दैट्स वाई जो है उन्होंने इसको सेटिसाइड किया, और इसको जो है सेटिसाइड करने के बाद हुआ ये है कि जितने भी नैब केसेस जो हैं वो जो वापस हो गए हुए थे, जो वो दोबारा से खुलेंगे और दोबारा जो है वो ट्राई होंगे, तो इससे कोई दूर नतीजे होंगे। अगर वो केस झूठे हैं तो वहीं पे ट्राई होके तो वहीं पे वो खारिज हो जाएंगे, जिस तरह खारिज होते हैं बाकी केसेस जो हैं मेरिट पे होते हैं, तो ये भी इस तरह खारिज हुए तो ज़्यादा बेहतर है सियासतदानों के लिए, कि बजाय इसके कि किसी कोई भी क्या सियासतदान हो, कोई भी पार्टी हो, उसकी आड़ लेके कि नहीं इसको इस तरह से होना चाहिए, तो ये मेरिट पे खारिज करवाएं। अगर उनके केस सच्चे हैं तो बिल्कुल होने चाहिए। मुल्क की सतह पे इसके असरात जो हैं, जो नैब का कानून है, अगर वो सही, मैंने पहले जैसे बताया कि अगर वो केसेस सही हैं और ट्राई होते हैं, उनको होते हैं, तो इससे एक अच्छा इम्पैक्ट जाएगा कि जनाब जो हैं, जो करप्ट जो हैं सियासतदान, उनका जो है एहतसाब हो सकता है। और उनका एहतसाब जब होगा तो जब ऊपर लेवल से जब एहतसाब शुरू होगा तो नीचे लेवल पे उसके असरात जाते हैं जो मुल्क के लिए बहुत अच्छे होंगे। फरहाद अली, एडवोकेट, सुप्रीम कोर्ट, सबका चेयरमैन एग्जीक्यूटिव पंजाब बार काउंसिल। और मैं इसमें ये कहता हूँ कि ये जो जिस लम्हे ये फैसला किया गया वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसकी वजह यह है कि आखिरी दिन इस किस्म का इतनी अहमियत के हामिल केस का फैसला, और उसमें जो मंसूर अली शाह साहब का डिसेंटिंग वोट है वो बड़ा अहमियत का हामिल है, कि वो कहते हैं कि मुझे रात बताया गया मेरे मौजूद जज साहबान ने कि वो सुबह इसको अलाउ करने जा रहे हैं, कि जब उन्हें प्रॉपर पढ़ने का मौका ही नहीं मिला कि वो अपना डिसेंटिंग नोट जो है इन ब्रीफ दे सकते। तो मैं समझता हूँ कि इस किस्म के फैसले जो है उसको कभी भी एक पॉजिटिव सीक्वेंस नहीं देखा जाता, और इसीलिए इस फैसले को क्रिटिसाइज किया जाता है। 3 जजेस थे, उनमें 2 जजेस ने इसको ये जो अमेंडमेंट थी उनको कालाअलम करार दिया है, और एक जज साहब ने इससे इख्तलाफ किया है। क्योंकि जिन्होंने इख्तलाफ किया, मंसूर अली शाह साहब ने, उन्होंने ये बात लिखी है अपने फैसले में कि जो पार्लियामेंट है ये सुप्रीम है, ये रिप्रेजेंटेटिव है सिटीजन्स ऑफ पाकिस्तान की, और उसका जो सिटीजन्स ऑफ पाकिस्तान की रिप्रेजेंटेटिव जो असेंबली है उसने जो कानून बनाया है, हमें कोई अख्तियार नहीं कि हम उसको कहे कि ये गलत बना है। तो उसके तहत अगर आने वाली किसी गवर्नमेंट को कोई उस पर कोई बात होगी तो आने वाली गवर्नमेंट उसको तरमीम कर ले या उसको जो है ना वो कालाअलम करार दे दे, हमें अख्तियार नहीं है, और इससे पार्लियामेंट की सुपरमेसी जो है वो इफेक्ट होती है। ये उन्होंने इख्तिलाफी नोट दिया है। बाकी इसके खिलाफ रिव्यू दायर होना है। रिव्यू में जो फैसला सुप्रीम कोर्ट करेगी और उसका लार्जर बेंच जो भी फैसला करेगा वही असल फैसला होगा। सर, मेरा नाम मलिक काशिफ शहबाज एडवोकेट हाईकोर्ट में सर। और चीफ साहब ने सर जो नैब के लॉ के हवाले से, अमेंडमेंट्स के हवाले से जो डिसीजन दिया है वो बड़ा मुनासिब है। उसके अलावा डिसीजन हो नहीं सकता था कोई, क्योंकि ये सारी प्रोविजन ये अनफॉर्चुनेटली पर्सन स्पेसिफिक्स थी। जो लास्ट गवर्नमेंट थी उसमें जो लोग थे उनको सभी के केसेस सामने रख के, एक एक केस को सामने रखते हुए उन्होंने उसको अमेंडमेंट्स की थी। तो लिहाजा ये सवाल इसके कि इसको सेटिसाइड किया गया था, और किसी में हो नहीं सकता था। किसी को भी बिठा लें, मैं कहता हूँ नहीं कि किसी बंदे को बिठा लें, किसी पीपल्स पार्टी के बंदे को बिठा लें, उसके अलावा क्या डिसीजन करेगा। 50 करोड़ के देखें इन्होंने जो की थी अमेंडमेंट, तो 50 करोड़ तक से ऊपर लिमिट होगी, जो भी उनको एडवांटेज दे रहा था। इफेक्टिव जो वो पब्लिक लाज के केसेस जो थे उसमें 100 होने चाहिए एटलीस्ट। तो ख्वाजा साहब को सलमान रफीक का उनका था, वो आई थिंक 72-73 थे। इस तरह की तो उन्होंने वो की हुई थी, और राइट ऑफ अपील दिया गया था। वो किसको फेवर कर रहा था? वो मियां नवाज शरीफ को कर रहा था। उन्होंने तो सामने अपने केसेस रखे हैं, ठीक है, उनकी गवर्नमेंट थी तो उसको सामने रखते हुए खुद ही लाभ बना के तो मुझे कर रहे थे। मोहम्मद अकबर से एडवोकेट साहिवाल से। मैं नैब की अमेंडमेंट के पहले सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि जो अमेंडमेंट्स चाहे बदनीति की बुनियाद पर की गई थी या कि वो अच्छी गुड फेथ के साथ की गई थी,
لیکن کورٹ نے اسے پرکھا ہے، اس کے بعد دونوں فریقین کو سننے کے بعد اس پر فیصلہ دیا ہے۔ یہ بہتری بھی ہے ہمارے، یعنی جو قانون کو سیکھنے کی جو باتیں ہوتی ہیں ان کے حوالے سے یہ جب مکمل آئے گی، ججمنٹ آئے گی، تو اس کے بعد فیصلہ کیا جائے گا کہ اس کی خامیاں اور خوبیاں کیا ہیں۔ جو عمرتا بندیال صاحب نے جو فیصلہ دیا ہے جانے سے پہلے، میں سمجھتی ہوں کہ ان کا پہلے ہی ٹینیور سارا بڑا کنٹروورشل تھا اور ایک وہ بڑے کنٹروورشل جسٹس چیف جسٹس ثابت ہوئے ہیں، تو ان کو احتیاط کرنی چاہیے تھی اور اگلی آنے والی رجیم کے اوپر وہ یہ چھوڑتے کہ وہ اس کو کس طرح سے ڈیسائیڈ کرتی۔ میں سمجھتی ہوں کہ انہوں نے اپنے آپ کو مزید کنٹروورشل کیا ہے بائی گیونگ دس ڈیسیژن، اور جو ڈیسنٹنگ نوٹ ہے وہ بڑا سگنیفیکنٹ ہے منصور علی شاہ صاحب کا، اور اس کو پڑھنا، اس فیصلے کو پڑھنے کے ساتھ بڑا ضروری ہے۔ ملک کی سطح پر اثرات آپ کے سامنے ہیں کہ کیسز اوپن ہو رہے ہیں اور وہ جو پروویژنز ہیں وہ ساری نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر کر دی، تو ظاہر ہے باقی اس کا سٹیٹس نیب لا کا وہ واپس چلا جائے گا اسی طرح جس طرح سے وہ پہلے تھا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی، یہ جو نیب کے حوالے سے ایک فیصلہ آیا ہے سپریم کورٹ کا، یہ بڑا خوشائن فیصلہ ہے، کیونکہ اسمبلی میں بیٹھ کے فیصلہ کون کر رہے تھے؟ nobody can be a judge in his own cause۔ وہ جو چور تھے جن پہ الزام تھا کہ وہ چور ہیں، وہی فیصلہ کر رہے ہیں کہ ایک سرٹن اماؤنٹ سے زیادہ اگر ہوگی تو وہ ادھر نہیں جائے گا، تو باقی کیسز ادھر جائیں گے، اور انہوں نے اس کو ریٹرو پرسپیکٹو بھی افیکٹ دے دیا جو کبھی نہیں ہوتا۔ پہلے ایک جو مقدمات چل رہے تھے، اپنے وزیر اعظم صاحب اور دیگر جو منسٹر تھے یا دیگر جو ایم ایل اے بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے صرف اپنے آپ کو بری ذمہ کرنے کے لیے اس پورے ملک کو اس دلدل میں دھکیل دیا، اور جاتے جاتے وہ 1-1 ارب روپیہ بھی دے دے اپنے ایم ایل اے کو جو بھیک لیا تھا ادھر سے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا خوشحال فیصلہ ہے۔ اس سے کم از کم جیسے آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ بجلی کی اتنی ریکوری ہو گئی، اتنی چوری ہو رہی تھی، اتنی چوری پہلے یہ سوئے ہوئے تھے، یہ ان سب کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے، ان سب کے گھروں میں چھاپے پڑنے چاہیے، اور ان کے ڈالرز جو بیسمنٹ میں پڑے ہوئے ہیں یا ان کی الماریوں میں، وہ نکال کے اس ملک کو مفلسی دلانی چاہیے، اس غربت سے، اس مہنگائی سے، اس بے روزگاری سے، اور IMF کے چنگل سے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس فیصلے کے بڑے مثبت جو ہے وہ پاکستان کی معیشت اور سیاست کے اوپر اثرات ہوں گے۔ میرا نام عابد حسن کھچی ہے، اور آپ نے جو بڑا سوال کیا وہ بڑا وائٹل ہے اور بڑی اہمیت کا حامل ہے کہ ان جو فیصلہ دیا ہے اس کا پاکستان کی عوام کے فیوچر پہ کیا اثر ہوگا۔ دیکھیے، پچھلے 75 سال سے اس قوم کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے کس لائن پہ جانا ہے۔ لیجسلیٹر کی ایک پاور ہے، وہ کچھ چیزوں کو آبزرو کرتا ہے، وہ حالات و واقعات کو دیکھتا ہے اور اس کے بعد جا کے کوئی لا بناتا ہے، اور کورٹس کا کام ہوتا ہے اس کو انٹرپریٹ کرنا۔ اب دیکھنا یہ تھا کہ کیا اس کے اندر کوئی میلافائڈ ایلیمنٹ موجود تھا، لیکن بدقسمتی کے ساتھ ہمارے معزز عدلیہ نے اس بات کو نہیں دیکھا، کہ بات بدنیتی کی نہیں دیکھی۔ اگر جن کے لیے بات کر رہے ہیں عمران خان کی بات کرتے ہیں، تو عمران خان کو فیوچر میں ان تمام کی سہولتیں برداشت کرنا پڑے گی، ان کو نظر روزہ ریمانڈ پہ جانا پڑے گا، اس کے علاوہ ان کے لیے دیگر بہت سارے مسائل ہوں گے، بیل کا ایلیمنٹ مسنگ تھا وہ نہیں ہوگا، اور اس کے جو امینڈمنٹس آئی تھی ان کے تحت جو پچھلے 1999 میں یہ لا آیا تھا، اس سے لے کے پچھلے 24 سالوں میں جو لوگوں نے سفر کیا تھا، ان تمام سفرنگز کو دیکھ کر، ان مسائل کو دیکھ کر ایک نیا لا بنایا گیا تھا، تاکہ ایک بندے جس کے خلاف کوئی الزام ہے وہ آ کے عدالت میں کم از کم کچھ داد رسی حاصل کر سکے۔ تو میرا نہیں خیال کہ عدلیہ کو اس حد تک جانا چاہیے، اور عدلیہ چونکہ ایک بڑے ہی احترام کے ساتھ، سب سے پہلے جو ہائی کورٹ کے جج کی ایلیویشن کا طریقہ کار ہے وہی غلط ہے، وہ کسی سیاسی پارٹی کی بنیاد پر ہوتا ہے۔ اگر وہ نہ ہو تو شاید ہمارے اندر یہ بائسنس کا ایلیمنٹ جو ہے یہ ختم ہو جائے، اور ہم اس سے باہر نکل کر لوگوں کو انصاف دینے کے حوالے سے کوئی کام کر سکیں۔ لیکن بدقسمتی کے ساتھ پچھلے ان 75 سالوں میں یا 77 سالوں میں ملک پاکستان کے ساتھ سب سے بڑا یہ کھلواڑ کیا گیا ہے۔ اس لیے ہماری عدلیہ کو اپنے اختیارات کو استعمال کرنا چاہیے، اور ہر ادارے کو، مقننہ کو، ہماری اسٹیبلشمنٹ کو اپنا ایک جو فریم ورک ہے اس کے اندر رہ کر کام کرنا چاہیے، اور یہاں سے باہر نکل کر جب ہم کھیلتے ہیں تو دوسروں کا بھی بگاڑتے ہیں اور اپنے لیے بھی خرابیاں پیدا کرتے ہیں۔ سید حسن مہدی رضوی، ملک میں جو ہے نا مسئلہ حل نہیں ہوتا، ایک جگہ سے دوسری جگہ، دوسری جگہ سے تیسری جگہ، مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ عدالتوں میں ہی جو ہے نا کلیم اللہ سلیم اللہ کھیلتے رہتے ہیں اور کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ انہوں نے بنایا تھا، انہوں نے سیٹ اسائڈ کر دیا، پھر دوسرا آئے گا، پھر چیلنج ہوگا، یہ سلسلہ جو ہے نا پیڑھی در پیڑھی چلتا رہے گا، ختم نہیں ہوگا، کوئی اثرات نہیں ہوں گے، ملک ویسے ہی چل رہا ہے جیسے وہ چلتا رہے گا،
मुल्क में कोई किसी किस्म का कोई असर नहीं होगा इसका, ना कभी हुआ किसी काम का, ना आइंदा होगा। तो बघेल साहब ने फैसला दिया था, हम उसको वेलकम करते हैं। इस मुल्क में ये जो 14 मार्च या 15 मार्च जो रिव्यू थी पीडीएम, उन्होंने अपने केसेस वापस कराए, इलीगल गैर कानूनी तौर पर अपना सोर्सों का इस्तेमाल करके एतमाद केस खुलना चाहिए और मेरिट पर उनका अदालतों को फैसला करना चाहिए। ये करप्शन को ख़त्म करने का एक बेहतरीन उन्होंने एक रास्ता खोला। जी, राय अहमद रजा एडवोकेट बोल रहा हूँ। ये अभी ने सवाल पूछा है नैब कवानीन के बारे में, तो ये नीड ऑफ द आवर कि ये जो फैसला है नैब कवानीन के मुतल्लिक जो है, क्योंकि ये अमेंडमेंट जो थी ये स्पेसिफिक पर्सन अमेंडमेंट थी और स्पेसिफिक पर्सन को इसका फ़ायदा था, जबकि पब्लिक एट लार्ज जो है जिनकी मनी जो है वो उसको चीट किया गया है, उनके साथ फ्रॉड किया गया है, उनको तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है। लिटिगेशन पे जितना एक्सपेंसेस आए हैं उससे ज़्यादा जो ये इट वाज नीड ऑफ आवर के ये फैसले को वापस अमेंडमेंट्स को वापस लिया जाए और ये इनसे जो लूटेड मनी है वो रिकवर की जाए। आई अप्रिशिएट, और इसका जो कौमी सतह पे असर है वो हर सूरत ये पढ़ना चाहिए कि जो लूटेड मनी के ऑनर्स हैं उनको पकड़ के जो सारी मनी जो है वो रिकवर करनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शफकत महमूद चौहान, मेंबर पाकिस्तान बार काउंसिल। नैब कवानीन के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट में जजमेंट आई है, बेसिकली ये बनती यही थी, ये सारी जो अमेंडमेंट थी चूँकि ये पर्सनलाइज थी, ये अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन और लॉ और इंटरप्रिटेशन के प्रिंसिपल्स पे पूरी नहीं उतरती, ये बात दुरुस्त है। लेकिन जो थोड़ी सी ये ऑर्डर आया है, ये काफ़ी डिले आया है, इस डिले की वजह से कंसिक्वेंसेस और होंगे और शायद उसका इतना इम्पैक्ट ना आए, उस अंदाज से ये अपना इम्पैक्ट ना दे सके जैसे कि एक ऑर्डर में देना था। क्योंकि केसेस बहुत से आगे जा चुके, उनके डिसीजन हो चुके, फिर क्रिमिनल केसेस से वो कहाँ गए हैं, वो सारी चीज़ें अल्टीमेटली रिकंसिलेशन होगी। फिर ये है कि देखा ये जाएगा कि क्या जो गवर्नमेंट है वो कितना सिंसियर है, कितना सीरियस है इन अमेंडमेंट्स के हवाले से। अगर ये वापस हुई हैं तो इनको इम्प्लीमेंट करने में और लोगों के केसेस को फिक्स करने में और लोगों से रिकवरीज करने में कितना सीरियस है। आपका प्रोसिक्यूटर जनरल है, आपका सिस्टम है पूरा, वो सारी चीज़ें मैटर करेंगी। इसका स्ट्रेट फॉरवर्ड अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। बाकी होप फॉर द बेस्ट। सुप्रीम कोर्ट ने ये अपने आर्डर में लिख दिया है कि वो आइन और कानून के मुतसादम है और उसको ख़त्म करने में अब मैं समझता हूँ कि कम अज़ कम जो पाकिस्तान के अंदर ये जो लोग करप्शन करते थे और करप्शन करने के बाद 4 साल 5 साल के बाद एनआरओ फिर ले लेते मुख्तलिफ शक्ल में, अब कोई ऐसा आइंदा कोई ऐसा जो है वो एनआरओ नहीं होगा। और ये ऐसा आर्डर है कि मेरे ख्याल के मुताबिक उसका रिव्यू तो जरूर बनता होगा लेकिन वो सेटिस्फाइड नहीं हो सकता। के हवाले से जो ऑनरेबल कोर्ट ने फाजिल साबिक चीफ जस्टिस साहब ने जो फैसला दिया है, मैं बीइंग स्टूडेंट ऑफ लॉ और बीइंग एडवोकेट मैं उस फैसले को कोई अच्छा फैसला तस्वर नहीं करता हूँ। लेकिन जहाँ तक ये बात है कि वहाँ पे तमाम लोगों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए थी और जो कुछ वहाँ पे अमेंडमेंट्स हुए, लेकिन एक चीज़ थी कि इस अमेंडमेंट के फैसले का ये किया है कि आज जिस तरह फुल कोर्ट अब बनाया गया फैज ईसा साहब की जो है निगरानी, और यही चीज़ वहाँ पे उस वक्त जो है जस्टिस मसूर अली शाह साहब बार बार कहते रहे और बातें रहे और चीफ जस्टिस साहब से दरख्वास्त भी करते रहे या तक तो फुल कोर्ट डिफरेंस किया जाए या जब तक इसका रिव्यू का जो है ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का जो है डिसीजन फाइनल ना आ जाए तब तक इसको ना समाप्त किया जाए। और ख़ास तौर पर ये बात है कि ये जो एक इलेक्टेड थी पार्लियामेंट और इलेक्टेड पार्लियामेंट का एक आदमी है जो चेयरमैन था और है वो उस पार्टी का पीटीआई का, तो वो उसको खुद छोड़ के गया है उस पार्लियामान को, और इस पार्लियामान की तौहीन नहीं होनी चाहिए और तमाम इदारों को अपनी हदूद में रह के काम करना चाहिए। सैयद मोहम्मद कलीम अहमद खुर्शीद, एक्स प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन। जहाँ तक नैब आर्डिनेंस में तरामीम का तल्लक है, उनमें बात पॉजिटिव थी और बात ऐसी थी जो कि मेरे ख्याल में जरूरत नहीं थी। सबसे अहम बात ये थी कि जहाँ तक रिमांड का तल्लक था, 90 डेज का या बेल का तल्लक था, ये तो फंडामेंटल राइट्स हैं जिनकी वजह से लोगों को नाजायज तौर पर डिप्राइव किया गया था। इस तरह सरकारी मुलाजमीन की हद तक भी बाकी जो चंद तरामीम थी उनको रैशनलाइज करने के लिए बेस्ट मेथड ये था
کہ دوبارہ واپس بھیجا جاتا پارلیمنٹ کے پاس کہ یہ چیزیں فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشن میں ہیں، اس لیے ان کو ریکنسیڈر کریں. بارکاٹ اس کا امپیکٹ جو ہے بہت سارے لوگ بینیفیشری بھی ہیں اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ اس کے نقصانات بھی ہوں گے، لیکن جہاں تک شخصی آزادیوں کا تعلق ہے، نیب آرڈیننس شخصی آزادیوں کا اور فیئر ٹرائل کا قاتل ہے. میرے نزدیک جس وقت سپریم کورٹ نے کئی فیصلوں میں یہ قرار دیا ہے یہ قانون پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال ہو رہا ہے، تو اس کو تحفظ فراہم کرنے کا کوئی جواز نہیں تھا، بلکہ ان امینڈمنٹ کو ریکنسیڈر کرنا چاہیے تھا جو بنیادی انسانی حقوق کے خلاف تھے. کے گوندل ایڈوکیٹ لاہور ہائی کورٹ. کل جو چیف صاحب نے جو فیصلہ دیا نیب کے قوانین کے حوالے سے اور کیسز کو دوبارہ وہاں سے شروع کرنے کے لیے جہاں بند ہوئے، یہ ایک بہت اچھا فیصلہ ہے، کیونکہ ہمارے ملک میں اگر جتنے بھی چور اور ڈاکو ہیں ان کا اگر احتساب ہو جائے، اس میں کیوں شامل نہ ہوں، میرا محکمہ کیوں نہ اس میں شامل ہو، وکلا کیوں نہ ہو، جوڈیشری کیوں نہ ہو، یہ سب کا احتساب ہونا چاہیے. اور یہ فیصلہ بہت اچھا فیصلہ ہے اور ہمیں سب کو اپریشیٹ کرنا چاہیے اس فیصلے کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی، کل جو چیف جسٹس صاحب نے اپنا آخری فیصلہ دیا ہے نیب قوانین کے حوالے سے، وہ بہت اہمیت کا عمل ہے. وہ اس لیے اہمیت کا عمل ہے کہ اس میں دو چیزیں بہت ضروری ہیں. فرسٹ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے یہ اسی وقت اس کو چیلنج کر دیا تھا اور خود عمران خان صاحب جو ہے وہ اس میں پٹیشنر تھے، لیکن آج جب فیصلے سے پہلے اس سے پوچھا گیا کہ اس فیصلے کے آنے کے بعد یہ آپ کا جو کیس نیب میں چل رہا ہے اس پر بھی افیکٹو ہوگا اور آپ بھی اس کے جو اثرات ہیں وہ آپ تک بھی آئیں گے. لیکن خان صاحب نے کہا کہ نہیں، میں احتساب چاہتا ہوں، میں جتنے بھی کرپٹ لوگ ہیں ان کا احتساب چاہتا ہوں، اس لیے کوئی ایسی بات نہیں ہے، اس کو آپ فیصلہ کروائیں اور قانون کے مطابق اس کا فیصلہ ہونا چاہیے تاکہ جتنے بھی کرپٹ لوگ ہیں ان کا احتساب ہو سکے. اور اس فیصلے سے جو ایک راہ کھلی ہے احتساب کی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھا فیصلہ ہے. ایڈوکیٹ کا ظفر بات کر رہا ہوں لاہور ہائی کورٹ سے. پہلی بات یہ کہ جو کل چیف صاحب نے نیب قوانین کے حوالے سے جو ترمیم ہوئی تھی ان کا عدم قرار دی ہے، اسے ایک ملکی سطح پر اثرات تو بہت اچھے پڑیں گے، کیونکہ پہلی بات ہے کہ جو پارلیمنٹ نے ایک قانون پاس کیا تھا نیب کے حوالے سے، انہوں نے یہ کیا کہ جو چور ہیں ان کو انہوں نے پروٹیکشن دی کہ جتنی مرضی 50 کروڑ تک آپ چیک کر لیں، کرپشن کریں، وہ تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اب قریب عوام جو ہے بھوکی مری جا رہی ہے، مہنگائی کہاں پہ چلی گئی ہے. چیف صاحب نے آخری دن اپنے جاتے ہوئے ایک تاریخی فیصلہ دیا ہے. اب اللہ کرے کہ آنے والے چیف صاحب جو ہیں وہ اس فیصلے پر عمل درآمد بھی ہونے دیں. باقی ملک سطح پر تو اس کے بہت اچھے اثرات پڑیں گے. جن لوگوں کے ساتھ آلریڈی کرپشن کر چکے ہیں، ہمارے وزیر اعظم بھی رہ چکے ہیں ابھی سب جو گئے ہیں، اس کے علاوہ جتنے بھی بیٹھے ہوئے ہیں جتنی کرپشن 50 کروڑ تک کر کے، ان سب پر اس کا اثر پڑے گا نا. تو یہ انہوں نے چیف صاحب نے جاتے ہوئے لاسٹ میں اپنا بہت اچھا فیصلہ دیا ہے. جی، چیف جسٹس صاحب نے کل جو نیب کے حوالے سے فیصلہ دیا ہے وہ بڑا زبردست فیصلہ ہے، بہت اچھا فیصلہ، اور وہی فیصلہ ہونا چاہیے تھا. اور امید ہے کہ انشاءاللہ ملکی حالات پہ، ملکی معیشت پہ اس کے اثرات بہت اچھے پڑیں گے. ظفر حسین قاضی ایڈوکیٹ لاہور ہائی کورٹ. یہ تھوڑا سا ڈیلے ہوا ہے لیکن بہت اچھا فیصلہ ہوا ہے، جس میں انہوں نے یہ 5 ستمبر کو محفوظ کرنے کے بجائے یہ اس میں اتنا مارجن رکھنا تھا کہ اگر گورنمنٹ کی طرف سے یا نیب کی طرف سے یا کسی کی طرف سے کوئی ریویو وغیرہ فائل ہوتا تو یہی بینچ اس کو سن کے اس کا فیصلہ. سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا ہے، ایک آئین کے مطابق دیا ہے، اور اس میں کوئی ملک میں کوئی کسی قسم کا کوئی ہلچل نہیں مچنے والی. وہ کیس نیچے نیب کورٹس کو ریمانڈ کر دیا ہے، وہ فیصلے کے مطابق اس پہ عمل درآمد کریں گے. اس میں کوئی نئی چیز تو نہیں ہے کیونکہ اس میں فیصلہ ہو چکا ہے. اب اس میں کوئی گنجائش کوئی کس قسم. سابقہ چیف صاحب نے جو نیب قوانین کے حوالے سے فیصلہ کیا ہے، بیسیکلی تو یہ فیصلہ جو ہے یہ اس کے ملک کے اوپر اچھے خاصے اثرات جو ہے وہ مرتب ہوں گے، کیونکہ جو پچھلا قانون تھا اس کو مسلسل یہ کہا جاتا رہا گیا کہ یہ کالا قانون ہے، کالا قانون ہے، اور اگر وہ کالے قانون کو واپس اپنی اصل حالت میں جو ہے نا اس کو اگر بحال کر دیا جاتا ہے تو پھر تو وہی کچھ ہوگا جو آلریڈی پچھلی جتنی گورنمنٹس ہے ان میں ہوتا ہے کہ جتنے پولیٹیکل لوگ ہیں، جتنے بڑے لوگ ہیں جن کو بھی ادھر انوالو کرنا ہے کسی نہ کسی والے سے وہ پھر سے انوالو کر دیا کریں گے
और इसी तरह से जो है ना फिर वही होने लग जाएगा, वही 3-3 महीने की या वो रिमांड मिलना शुरू हो जाएंगे और 3-3 महीने तक किसी अदालत में भी पेश करने की जरूरत पेश नहीं आएगी। एक दफा पेश करेंगे और फिर उसके बाद 3 महीने के लिए बंदा उनके पास चला जाएगा। तो ये पॉलिटिकल लोगों के लिए जो सिनेरियो इस वक्त मुल्क में चल रहा है उस हालत से तो ये एक बड़ा खतरनाक फैसला है। बेसिकली नए कवानीन में तो था कि आप 14 दिन का रिमांड देंगे और 14 दिन के रिमांड के बाद अल्टीमेटली आप अदालत के सामने पेश करेंगे। अब पुराने कानून के मुताबिक किसी भी आप पॉलिटिकल लीडर को जो है वो 3-3 माह के लिए एक ही दफा रिमांड लेके और उसको रख ले। रिमांड के दौरान ना वो अपील करवा सकता है ना वो कुछ और कर सकता है। जी नाजरीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम जिसमें साबिक चीफ जस्टिस के नैब कवानीन के हवाले से दिए गए फैसलों के बारे में कानूनी माहिरीन की राय आपने जानी। उम्मीद है हमारा आज का प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल A न्यूज को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच रहे। अगले प्रोग्राम के साथ कल फिर आपकी खिदमत में हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए अपने मेजबान जाहिद अजीम को A न्यूज से इजाजत दें। अल्लाह निगहबान।